बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदेद। दोस्तों, अफगान तालिबान ने पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दों को अमरीकी असलहा देना शुरू कर दिया। अमरीका और अफगान तालिबान की पाकिस्तान के खिलाफ डबल गेम बेनकाब हो गई। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर ज़रूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अमेरिका जब अफगानिस्तान से भागा है तो वो वहां पर कम से कम $8 बिलियन यानी $8 अरब का असलहा छोड़कर भागा। खतरा यह जाहिर किया जा रहा था कि अमेरिका की जानिब से ये असलहा और गोला बारूद यहाँ पे छोड़ने के पीछे कुछ ऐसे मकासद हो सकते हैं कि जिससे खिते के अंदर दोबारा से दहशत गर्दी को फरोग दिया जाए। और हमने आपको तब बताया था कि अमेरिका की जानिब से छोड़े जाने वाले हेलीकॉप्टर और ये तैयारे और इसके अलावा जदीद तरीन असलहा है, ये तमाम का तमाम डिस्ट्रॉय करने की बजाय यहाँ पे छोड़ कर जाना इस बात की अलामत है कि अमेरिका आने वाले दिनों में पाकिस्तान और खास तौर पर इस खिते के खिलाफ कोई नई गेम शुरू करने वाला है। दोस्तों, अफगानिस्तान में अमरीकी फौज की जानिब से तालिबान के खिलाफ खाना जंगी के लिए छोड़ा गया जदीद असलहा सोचा ये जा रहा था कि अमेरिका के लिए दर्द सर बन जाएगा। ये जदीद अमरीकी असलहा फलस्तीन के इलाके गजा भी पहुंचा है, जिससे इसराइल में खलबली मची। और दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका ने इस मसले से निपटने के लिए असलहा स्मगलरों के जरिए अफगानिस्तान तालिबान से असलहा ज्यादा कीमत पर खरीदने की कोशिश भी शुरू की थी। ताहम तालिबान हुकूमत की जानिब से सख्त सजाओं की वजह से असलहा स्मगलर्स असलहा खरीदने से कतरा रहे थे। और दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जराये के हवाले से पता तो ये भी चला कि अफगानिस्तान में अमेरिका ने तकरीबन $15 अरब का जदीद असलहा, छोटे बड़े हथियार छोड़े हैं, जिनका बुनियादी मकसद उस वक्त तो यही कहा जा रहा था कि काबुल में तालिबान के कब्जे के बाद मुल्क में खाना जंगी करवाना था, लेकिन असल मकासद कुछ और थे जो आहिस्ता आहिस्ता अब सामने आना शुरू हुए हैं। हम ये सोच रहे थे कि शायद अफगानिस्तान में खाना जंगी शुरू करवाने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। अमेरिका ने अफगानिस्तान के सूबा पंजशेर में शुमाली इत्तेहाद के जरिए भी लड़ाई शुरू करने की कोशिश की थी। ताहम अफगानिस्तान के हमसाया ममालिक की जानिब से हमायत न मिलने पर यह मुज़ाहमत भी खत्म हुई, जिसके बाद अब न सिर्फ तालिबान ने अपनी हुकूमत को मजबूत किया बल्कि अब उन्होंने बाकायदा तौर पर दहशत गर्दों की सरपरस्ती शुरू कर दी है। जहाँ दोस्तों, जो खबर सामने आ रही है वो काफी ज्यादा तशवीशनाक है कि पाकिस्तान के हमसाया मुल्क अफगानिस्तान, जिसके बारे में अमेरिका का कहना है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान से अमेरिका को निकालने में कलीदी किरदार अदा किया और अमेरिका के साथ डबल गेम की। लेकिन दोस्तों, अब पता चल रहा है कि वो अफगान तालिबान जिनके बारे में हम इस खुशफहमी का शिकार थे कि जो उनकी हुकूमत आएगी तो पाकिस्तान के अंदर अमन की फिजा पैदा होगी, अब पता चल रहा है कि उन्होंने बाकायदा तौर पर न सिर्फ उन्होंने दहशत गर्दों को पाकिस्तान पर हमला करने के लिए असलहा देना शुरू कर दिया बल्कि उनको ट्रेनिंग भी दी जा रही है। अब ज़ोब हमले में अमरीकी हथियार और सामान इस्तेमाल किए जाने का इंकशाफ सामने आया है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक हमले में दहशत गर्दों ने अफगानिस्तान में अमरीकी फौज का छोड़ा हुआ असलहा इस्तेमाल किया। हमले में 5.56 mm कैलिबर M16 असाल्ट राइफलें, जदीद हेलमेट, दस्ताने, बैग पैक और यूनिफॉर्म्स इस्तेमाल किए गए। हमले में हलाक होने वाले दहशत गर्द भी अमरीकी यूनिफॉर्म में मलबूस थे। ISPR ने कहा कि भारी हथियारों से लैस दहशत गर्द अमरीकी यूनिफॉर्म पहन लें तब भी बुजदिली की मौत ही मरेंगे। दहशत गर्दों के मुकम्मल खात्मे तक ये जंग जारी रहेगी और ISPR ने कहा है कि पाक धरती पर नापाक कदम रखने वाले तमाम पाकिस्तान दुश्मन अनासर को मुंह की खानी पड़ेगी। सिक्योरिटी फोर्सेज पाकिस्तान में अमन दुश्मनों को बेनकाब करने और जड़ से खत्म करने के लिए मुसलसल सरगर्म अमल है। दोस्तों, ख्याल रहे कि ज़ोब कैंट में जारी क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया और ऑपरेशन के दौरान मजमूई तौर पर 5 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल किए गए। ISPR के मुताबिक इसी ऑपरेशन में शदीद जख्मी होने वाले 5 सिपाही शहीद हो चुके हैं और इसी तरह इस ऑपरेशन में अब तक शहीद होने वालों की तादाद 9 तक पहुंच चुकी है। सिक्योरिटी फोर्सेज और कौम दुश्मन की ऐसी तमाम मजमूम कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए पुरज़्म है जिसका मकसद बलूचिस्तान और पाकिस्तान का अमन तबाह करना है। दोस्तों, वाज़ेह है कि शुमाली बलूचिस्तान के ज़ोब गैरिजन में दहशत गर्दों ने हमला करके अंदर घुसने की कोशिश की थी। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक ड्यूटी पर मौजूद फौजियों ने दहशत गर्दों की इस कोशिश को रोका और बताया गया कि शदीद फायरिंग के तबादले में दहशत गर्दों को इलाके में घेर लिया गया और सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया है। दोस्तों, अब जो हकायक सामने आ रहे हैं वो काफी ज्यादा तशवीशनाक हैं कि दहशत गर्दों को असलहा और गोला बारूद अफगान तालिबान की जानिब से फराहम किया जा रहा है जो कि अमरीका छोड़ कर गया था। हालांकि अफगान तालिबान की जानिब से कमिटमेंट तो ये की गई थी कि पाकिस्तान के खिलाफ क्या किसी भी हमसाया मुल्क के खिलाफ अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल नहीं की जा सकेगी, लेकिन अब अफगान तालिबान ने एक बार फिर पाकिस्तान के खिलाफ डबल गेम करना शुरू कर दी है। बल्कि यूं कहिए कि मुमकिन तौर पर अमरीका की शह पर यह सब कुछ हो रहा हो, क्योंकि अफगान तालिबान को अपनी हुकूमत को तस्लीम करवाने के लिए अभी अमरीका से परमिशन लेना जरूरी है और अमरीका की जानिब
جانب سے ممکنہ طور پر اپنا اسلحہ پاکستان میں سرگرم عمل دہشت گردوں کے حوالے کرنے کے لیے کہا گیا ہو۔ دوسری جانب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ اسلحہ افغان طالبان کی جانب سے باقاعدہ طور پر سوچے سمجھے منصوبے کے تحت بھجوایا جا رہا ہے۔ تو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے غزہ میں اسرائیلی حملے کے دوران فلسطینی مزاحمت کاروں کی جانب سے جو اسلحہ استعمال کیا گیا وہ امریکی اسلحہ تھا، اور اسرائیل کی تحقیقات کے مطابق یہ اسلحہ افغانستان سے غزہ پہنچا، جس کے بعد اسرائیل نے امریکہ سے رابطہ کر کے اسے اس خطرے سے آگاہ کیا اور کہا کہ اگر یہ سلسلہ چل پڑا تو اسرائیل تباہی سے دوچار ہو جائے گا۔ اس کے بعد امریکہ نے اسلحے کے سمگلروں کے ذریعے اسلحہ خریدنے کی کوششیں کی، تاہم طالبان نے 3 بڑے اسلحہ سمگلر کو گرفتار کر کے ان سے پوچھ گچھ کی تو انہوں نے انکشاف کیا کہ وہ یہ اسلحہ یوکرائن جنگ کے لیے خرید رہے تھے اور اس کی ادائیگی تیسرے ملک میں ہونی تھی۔ اس پر طالبان نے شمالی افغانستان سے متصل سرحد پر مزید چوکیاں بنائی ہیں، جبکہ امریکہ نے مزید اسلحہ اسرائیل فلسطین جانے سے روکنے کے لیے افغانستان کے اندر ڈرون سرویلنس میں اضافہ کر دیا اور غیر مسلح ڈرون 24 گھنٹے ایران افغان سرحد کی نگرانی کر رہے ہیں۔ لیکن دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب جو اسلحہ پاکستان میں بھیجا جا رہا ہے یہ ممکنہ طور پر امریکی ایما پر ہی بھیجا جا رہا ہو۔ دوستو دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں امریکہ کا ممکنہ طور پر یہی منصوبہ ہے کہ وسائل سے مالا مال پاکستان کے صوبہ بلوچستان کے اندر شورشیں برپا کروا کے اس کو الگ کیا جائے اور وہاں پر اپنے قدم جمائے جائیں۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ 15 اگست کو کابل پر قبضے کے بعد سے اب تک افغان طالبان کی جانب سے جو پاکستان کے ساتھ یا ہمسایہ ممالک کے ساتھ رویہ اختیار کیا گیا ہے وہ یقینی طور پر قابل قبول نہیں ہے۔ پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی وارننگ دی تھی کہ طالبان کیا چاہتے ہیں اس سے ہمیں کوئی غرض نہیں، ہمیں صرف اس بات سے غرض ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہو۔ دوستو اب جو پاکستان کے خلاف پاکستان کے پاس ناقابل تردید ثبوت آ چکے ہیں کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف نہ صرف استعمال ہو رہی ہے بلکہ اسلحہ اور ٹریننگ بھی افغان طالبان کی جانب سے فراہم کی جا رہی ہے، تو آنے والے دنوں میں پاکستان کو سخت فیصلے کرنے ہوں گے۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ افغان طالبان کے پاس نہ صرف یہ جدید ترین زمینی ہتھیار موجود ہیں بلکہ فضائی حملے کے لیے بھی بڑی تعداد میں ہیلی کاپٹرز اور طیارے موجود ہیں۔ ہیلی کاپٹرز اور طیارے موجود ہیں، اگر یہ بھی دیگر دہشت گردوں کے ہاتھوں لگا دیے گئے تو پھر آپ سمجھیے کہ خطے کے اندر ایک بڑی تباہی آ سکتی ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق افغان فضائیہ کے پاس جون کے آخر میں 167 طیارے تھے جن میں حملہ آور ہیلی کاپٹرز اور دوسرے ہیلی کاپٹرز موجود تھے، لیکن یہ واضح نہیں 167 طیاروں میں سے کتنے طالبان نے اپنے قبضے میں لیے۔ قندھار ایئرپورٹ کی جو تصاویر اس وقت سامنے آئی تھی اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ افغان فوجی طیاروں کی ایک بڑی تعداد وہاں پہ کھڑی نظر آتی تھی۔ دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت افغان طالبان کے پاس C-130 ہرکولس طیارے 3 عدد، Mi-17 ہیلی کاپٹر 32 عدد، A-29 ہلکا جنگی طیارہ 23 عدد، UH-60 بلیک ہاک ہیلی کاپٹر 33 عدد اور اس کے علاوہ MD-530 ہیلی کاپٹر 43، EC-208 یہ ہلکے طیارے 33 کی تعداد میں ان کے پاس موجود ہیں۔ اب اندازہ لگائیے کہ اگر ان کی جانب سے یہ اسلحہ اور گولہ بارود دیا جا رہا ہے تو آنے والے دنوں میں اگر یہ بھی اسلحہ اور گولہ بارود بیچنا شروع کر دیتے ہیں یا پھر دہشت گردوں کے حوالے یہ چیزیں لگ سکتی ہیں تو پھر ارد گرد کے ممالک میں بڑے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ 2003 سے 2016 کے درمیان امریکہ نے افغانستان کی فورسز کے لیے بھاری مقدار میں فوجی ساز و سامان بھیجا جو کہ ان کے ساتھ لڑائی میں شریک تھے۔ امریکی حکومت کے احتساب رپورٹ کے مطابق اس میں شامل مختلف ساخت کی 3,58,530 رائفلیں، 64,000 سے زائد مشین گنز اور 25,324 گرنیڈ لانچر اور 22,174 ہیمویز یعنی تمام اقسام کی سطحوں پر چلنے والی گاڑیاں یہ تمام شامل تھیں۔ اور یہ خبر US اسپیشل انسپیکٹر جنرل فار افغانستان ریکنسٹرکشن انہوں نے یہ جاری کی تھی اور سن 2014 میں ناٹو افواج کی جنگی کردار کے خاتمے کے بعد افغان فوج کو ملک کی حفاظت کا کام سونپا گیا اور جب انہیں طالبان کا مقابلہ کرنے میں دقت کا سامنا کرنا پڑا تو امریکہ نے مزید ساز و سامان فراہم کیا اور پرانے فوجی سامان کو تبدیل کر دیا۔ اس لیے صرف 2017 میں تقریباً 20,000 M16 رائفلیں فراہم کی۔ سگار کے مطابق ان کے بعد کے برسوں میں اس نے 2017-2021 کے درمیان افغان سیکیورٹی فورسز کو کم از کم 3,598 M4 رائفلیں اور 3,012 ہیمویز گاڑیاں فراہم کی۔ افغان فوج کے پاس موبائل اسٹرائک فورس گاڑیاں بھی تھیں جو کہ شارٹ نوٹس پر استعمال کے لیے تھیں اور یہ 4x4 ورک ہارسز گاڑیاں لوگوں یا پھر سامان کو لے جانے کے لیے استعمال کی جاتی تھیں۔ تو دوستو آپ اندازہ لگائیے کہ آنے والے دنوں میں انتہائی تباہ کن مزید ہتھیار بھی افغان طالبان کی جانب سے دہشت گردوں کو دیے جا رہے ہیں۔ عالمی اداروں کو اس پر نہ صرف نوٹس لینا چاہیے بلکہ پاکستان کو بھی اس پر سخت ترین موقف اپنانا چاہیے۔ دوستو اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔